لا إله إلا الله. تشوف هذا يا أبو عبد الله تعبان، هذا من أمس مكلمني عليه علي. أيوه. هذا تشوفه تشوفه. آه، اللي عند الشاول هذا. أيوة اللي عند الشاول هذا، ما أدري أنا قلت خلنا عليهم. من أمس هو حايسنا والعمال يا صديق يا هاي. وقف. أنا قلت خلهم يحفروا، ما أدري في شيء، يمكن في شيء حوله. مو هو راضي يبعد، مو هو راضي يبعد يا صديق. وقف يا أخي، دق على الإدارة، دق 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 على الإدارة. لا اله الا الله. شوف يا اخوان هذا اللي صورناه اليوم. شوف فرعون هذا حارس، هذا اعتقد انه حارس الكلب. جني هذا على شكل جني وكيف هذا؟ والله الله يكون بالعون، الله يكون. انا خاف العم يا رؤوف، يا رؤوف خلوا لي حوس انا. يا رؤوف يا رؤوف ارجع، خلوا يرجع، خلوا شوف ابعد يا صديق، ابعد ابعد يا صديق، خلاص ابعد ابعد. لا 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 انا انصح انه ما حد يقرب له خلاص. شلون اجل هذا؟ جيب له مطاوعه ولا شوف له حل. صعبه والله مطاوعه، مطاوعه ما لها الي. انا انصح بالمشروع والله انصح. يلا يا परळी अंबाजोगाई रस्त्यावर कन्हेरवाडी गावाजवळील जलालपूर शिवारात जेसीबी मशीनने खाणीचं खोदकाम सुरू होतं. त्या ठिकाणी अचानक एक प्राचीन देवतेची मूर्ती सापडली असून त्या मूर्तीजवळ नाग बसून होता. हे दृश्य पाहण्यासाठी आणि त्या मूर्तीचं दर्शन घेण्यासाठी परिसरातील भाविकांनी गर्दी केली. त्या मूर्तीची हळद कुंकू वाहून उदबत्ती पेटवून भाविकांनी पूजन केलं. ही वार्ता वाऱ्यासारखी आसपासच्या गावात पसरली असून भाविकांचे लोंढे त्या मूर्तीकडे धावत आहेत. गर्दी वाढत असल्यामुळे या ठिकाणी दोन पोलीस कर्मचारी तैनात करण्यात आलेत. आता भाविकांची गर्दी वाढली असताना ही मूर्तीपासून नाग हलायला तयार नव्हता, पण उन्हाचा चटका लागल्याने तो नाग नंतर पुढे गेला. या संदर्भात तहसीलदार शरद झाडके यांनी घटनास्थळी भेट दिल्यानंतर आपण बीडच्या जिल्हाधिकाऱ्यांना यावत कळवलं असून पुरातत्व खात्याला ही मूर्ती तपासासाठी दिली जाण्याची शक्यता व्यक्त होते. परंतु ह्या प्राचीन देवतेची मूर्ती सापडल्यामुळे आणि त्याजवळ नाग आढळून आल्यामुळे भाविकांमध्ये या जागेला भेट देण्यासाठी गर्दी होते. हॅलो हॅलो नाही ते गर्द्यामुळे गेला. हॅलो ಆಯ್ತು.